रेड सील कनाडा। आपने इसके बारे में बहुत सुना होगा। रेड सील है क्या चीज़? रेड का मतलब है इस कलर का रेड, सील जो मोहर होती है। कनाडा का एक प्रोग्राम है स्किल वर्कर्स के लिए। जितने भी स्किल वर्कर हैं, समझ ले आप, क्या हो गया, इलेक्ट्रीशियन हो गया, प्लम्बर हो गया, कारपेंटर हो गया, मैकेनिक हो गया, जितनी भी हुनरमंद अफराद जो हैं, हुनर किसे कहते हैं, स्किल, वो तो आपको ऑलरेडी पता होगा। अगर इतना भी नहीं पता तो फिर क्या फ़ायदा। चलो फिर भी बता देता हूँ। जिनके पास हुनर हो, इलेक्ट्रीशियन हो, बिजली का काम जानता हो, प्लस्तर हो, ये प्लस्तर जिसने किया होगा, ठीक है, ये जो रूम में प्लस्तर हुआ है, जो रूम में पेंट हुआ है, पेंटिंग एंड डेकोरेशन, ये भी आ गया। इलेक्ट्रीशियन ये काम जिसने किया है, कारपेंटर जिसने ये लकड़ी और दरवाज़ों का काम किया है, वो आ गया इसमें। और जो कलीन का काम करते हैं वो आ गया इसमें, मैकेनिक आ गया, मिस्त्री आ गया, प्लस्तर वाला आ गया, बिजली वाला आ गया, जो नल के वगैरह पानी का काम करता है, प्लम्बर, वो आ गया इसमें। ये वो सारे स्किल है जिसको हम, सही बात बताऊं तो हम इज़्ज़त नहीं देते अपने देशों में, ठीक है, ऐसी ही बात है। अब कोई ऐसा बंदा हो जो लोग एजुकेशन जिनके पास होती, जो डिग्री होल्डर होते हैं, उनके तो अलग सिस्टम है ना। जो गरीब तबके वाले होते हैं जो ये काम करते हैं, और अक्सर हमारे सारे लोग, मैं ख़ुद भी सऊदी में रहता हूँ, तो हमारे पास इतने वसाइल नहीं होते एक ही बंदे के साथ सारी उम्र काम करते हैं। भाई कनाडा वाले ने एक प्रोग्राम निकाला है रेड सील। इसका क्राइटेरिया ये है कि आपके पास ये हुनर हो, ठीक है। अब ये हुनर हो, ठीक है, मज़ीद ऐसे जाओ। क्वेश्चन ये है कि मैं यकीन कैसे करूं कि आपके पास ये हुनर है? हाउ डू आई बिलीव? प्रूफ क्या है? आपके पास प्रूफ क्या है कि आपके पास ये हुनर है? आपने तो चलो ये मैंने आपके लिए जो है ना प्रिंट की, आपके पास, आपने कहा मेरे पास ये हुनर है, चलो ठीक है। आपने ऑनलाइन गए, अपनी फॉर्म फिल किया, फॉर्म को आपने जो है ना इस तरह हार्ड कॉपी में प्रिंट किया, ठीक है। ये 3 फॉर्म होते हैं, ठीक है। आपने इस तरह इनको हार्ड कॉपी में प्रिंट कर दिया, तो फॉर्म को आपने प्रिंट करके फिलअप भी कर दिया, स्कैन भी कर दिया। फिल करने के बाद आपने फॉर्म को स्कैन भी कर दिया, सेंड भेज भी दिया, ठीक है। लेकिन प्रूफ क्या है कि आप ये काम करते हो? मैं आपको वीज़ा दूंगा तो मैं कैसे मानूं कि आप, हाँ, इलेक्ट्रीशियन हो, आप प्लम्बर हो? आप मुझे कैसे यकीन दिलाओगे? सारे किस्सा इसी बात का है। तो उसके लिए फॉर्म में जो है ना स्टैच्यूरी जो है लफ्ज़ है, यार मुझसे बोला नहीं जाता, ये लफ्ज़ जो है इस फॉर्म में रेफरेंस आपसे मांगी है। क्या चीज़? रेफरेंसेस। अब ये रेफरेंसेस क्या चीज़ है, मैं आपको समझाता हूँ। आपका जो एम्प्लॉयर हो, अगर आप काम करते हो किसी बंदे के साथ, लेकिन इस सूरत में अगर आप इलेक्ट्रीशियन हो, प्लम्बर हो, कारपेंटर हो, ये लोग ज़्यादातर खुद काम करते हैं, या तो उनकी अपनी दुकान होती है, वर्षा होता है, बकाला होता है, जो भी होता है, या मोस्टली जो इलेक्ट्रीशियन होते हैं वो ऑन कॉल काम करते हैं। तो वो कैसे सबूत है? वो तो एम्प्लॉयर शो नहीं कर सकते ना। वो फिर अपना जो है ना जो सप्लायर है, जिस सप्लायर से ये लोग सामान लाते हैं, ठीक है, सप्लायर, 3 रेफरेंसेस आपने देने हैं। एक हो गया आपका सप्लायर, ठीक है। एक ये काम जो आप कर रहे हो, आपने भी तो किसी से सीखा होगा ना, किसी ने किसी से तो सीखा होगा ना। तो आपका जो उस्ताद होगा या फॉर्मर एम्प्लॉयर हो गया, ठीक है, फॉर्मर एम्प्लॉयर, जिसे हम उस्ताद बोलते हैं, उस्ताद जी। तीसरा कौन सा बंदा जो आपकी गवाही दे कि हाँ भाई ये तो इलेक्ट्रीशियन है? जिंदगी में कोई ना कोई बड़ा काम तो किया होगा ना, कोई किसी बड़े घर का ठेका तो लिया होगा ना, कहीं ना कहीं काम तो किया होगा ना। हाँ, तो जहाँ पर काम किया है ना, उस बंदे के पास जाओ, उसको बोलो भाई मैं ये फॉर्म फिल कर रहा हूँ ताकि मेरी ज़िंदगी संवर जाए, मैं ये दिन के 1000 रुपये दिहाड़ी, 800 रुपये दिहाड़ी से जाके कोई अच्छी ज़िंदगी गुजारूँ। तो आप मेहरबानी करके, मैं आपका नाम लिख रहा हूँ कि मैंने आपके लिए काम किया है। आप खाली बस वो आपको फ़ोन करेंगे, आपने बताना है क्या भाई इसने मेरे साथ ये काम किया है, ठीक है। तीसरा हो गया आपका क्लाइंट।
اب دیکھو ایک بار پھر اس کو دیکھو، ریڈ سیل کے لیے آپ نے اپلائی کر دیا. آپ جب فارم فل کر رہے ہو، بلکہ میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ کیا چیز میں آپ کو بتا رہا ہوں. یہ جو ریفرنسز ہیں نا، آپ اس کو یہاں پہ لکھو گے. یہ میں نے صرف پرنٹ اس مقصد کے لیے کیے ہیں تاکہ آسانی سے دکھا سکوں. یہ ریفرنس 1 2 3، یہ ریفرنسز. یہاں پہ آپ جو ہے نا، ادھر آپ لکھو گے اپنے ریفرنسز کا نام. پہلا ریفرنس آپ کا کون سا ہے؟ فلانا حاجی صاحب. ہاں بھائی، وہ کیا ہے، کیا لگتا ہے آپ کا ریلیشن کیا ہے؟ وہ سپلائر ہے. اچھا بھائی، اس کا ایڈریس اور کانٹیکٹ نمبر دو. دوسرا ہو گیا فارمر امپلائر، آپ کا استاد. ادھر آپ لکھو کون ہے بھائی آپ کا. آپ ادھر لکھو گے اس نے آپ کو سکھایا ہے، وہ آپ کا ٹیچر ہے، وہ آپ کا فارمر امپلائر ہے، اس سے آپ نے کام سیکھا ہے. وہ تو بخود استاد جو ہے نا، وہ بڑے خوش ہوتے ہیں کہ ان کا شاگرد جو ہے نا، ایک استاد کو آپ بولو کہ ابھی آپ کا شاگرد جو ہے نا کینیڈا میں جا کے الیکٹریشین بن گیا، وہ خوشی کے مارے اس کا دل جو ہے نا باغ باغ ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. تیسرا ہو گیا آپ کا کلائنٹ. ادھر آپ لکھو گے تھرڈ جو ہے نا آپ کا ریفرنس کون سا ہے بھائی؟ فلانا صاحب. فلانے صاحب کا نام کیا ہے بھائی؟ ارشد. ہاں، ارشد صاحب کیا کرتے ہیں؟ ارشد صاحب میرے کلائنٹ ہے. میں نے ارشد صاحب کے لیے جو ہے نا ایک 2 کرنل کا جو ہے نا گھر میں، اس میں سارے الیکٹریشین کا کام میں نے کیا. اب یہ صرف الیکٹریشین کے لیے نہیں ہے. آپ پلمبر ہو تو بھی آپ کا سپلائر کون ہے؟ آپ کہاں سے لکڑی کا سامان لاتے ہو؟ آپ کا فارمل استاد کون ہے؟ آپ کے کلائنٹ کون ہے؟ آپ نے کس کس کے لیے گھر میں دروازے اور الماریاں بنائی ہیں؟ آپ کارپینٹر ہو، کارپینٹر کا بھی یہی کام ہے. اور میکینک ہو تو لازمی کسی گیراج میں تو کام کرتے ہوگے نا، لازمی کسی کی گاڑیاں تو بنائی ہوگی نا. تو بس یہ حساب ہے. اور اپلیکیشن فارم کا لنک بھی میں نیچے دے دوں گا. آپ وہاں سے جا کے اپنا جو پیشہ ہے، اپنا جو اسکل ہے، اس کو سلیکٹ کر کے ہر ایک، یہ جو فارم ہے میں نے جو یہ فارم نکالے ہیں، یہ اسپیسیفکلی ایک اسکل کے ہیں. ہر ایک اسکل کے لیے الگ الگ جو ہے نا فارمز ہوتے ہیں. تو آپ نے وہ فل کرنے، اس کو پرنٹ، بہتر یہ ہے کہ آپ اس طرح ہارڈ کاپی میں اس کو پرنٹ کرو. جب پرنٹ کرو گے تو آپ کے سامنے ہوگا، آپ بخوبی اس کو دیکھ سکتے ہو. فل کر لو، دوبارہ اسکین کر لو، صحیح ڈاکومنٹ سارے ریڈی کر لو. آپ یہ اگر آپ نے برٹش کولمبیا کے فارم فل کیے ہیں یا کسی اور اسٹیٹ کی کیے ہیں، ان کو سینڈ کر دو. $120 پے کر دو، اور پیمنٹ کی جو رسید ہے وہ بھی ان کو دے دو. ٹھیک ہے. وہ آگے سے آپ کا ویریفیکیشن کریں گے. ویریفیکیشن کے لیے یہ بننے چاہیے. یہ جو مین سارا گیم ہے نا ان بندوں کا ہے، کیونکہ یہی آپ کی گواہی دیں گے کہ ہاں بھائی آپ کے پاس ہنر ہے. اگر ان میں سے ایک بھی بولے کہ نہیں ہے تو پھر وہ سیٹسفائی نہیں ہوں گے. امید ہے آپ نے ضرور کچھ سیکھا ہوگا. اگر آپ کا کوئی بھی کویشچن ہوگا، لازمی ہے. ریڈ سیل ایک وسیع پروگرام ہے، بہت سارے کویشچن ہیں، بہت سارے شعبوں کے لوگ ہیں. آپ کا کوئی بھی کویشچن ہو، آپ بلا جھجک نیچے کمنٹ میں پوچھ سکتے ہو مجھ سے، اور میں کوشش کروں گا کہ آپ کو اس کا صحیح طریقے سے جواب دوں. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.